नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। औलिया अल्लाह की बातें। हज़रत ख्वाजा बाकी बिल्ला रहमतुल्लाह अलैह के एक मुरीद ने उनसे पूछा कि हज़रत फ़ना और बका का मसला समझ में नहीं आता, ज़रा इस पर रोशनी डाल दें। तो आप हज़रत ख्वाजा बाकी बिल्ला रहमतुल्लाह ने उसको कहा कि जब मैं फ़ौत हो जाऊं तो जो शख्स मेरा जनाजा पढ़ाने के लिए आए ये मसला उससे पूछ लेना, तो उस वक़्त ये मसला तेरी समझ में भी आ जाएगा। मुरीद मुतमिन हो गया। एक वक़्त आया कि हज़रत ख्वाजा बाकी बिल्ला रहमतुल्लाह अलैह वफ़ात पा गए। आपकी वसीयत ये थी कि मेरा जनाजा वो पढ़ाएगा जिसकी तमाम उम्र तहज्जुद की नमाज भी कज़ा न की गई हो, तमाम उम्र जो बड़े बाकायदगी के साथ तहज्जुद की नमाज भी पढ़ता रहा हो और कभी एक नमाज भी उसकी कज़ा न गई हो। जनाजा पड़ा हुआ था, कोई आगे ही नहीं आ रहा था, वक़्त गुज़र रहा था। असर से कुछ अर्सा पहले एक नकाबपोश उठा, आगे बढ़ा और उसने जनाजा पढ़ाना शुरू कर दिया। जब जनाजा पढ़ा जा चुका तो हज़रत ख्वाजा बाकी बिल्ला रहमतुल्लाह का मुरीद जो है वो आगे बढ़ा और उस नकाबपोश शख्स को कहने लगा, हज़रत मुझे एक मसला बताएं, ये मेरे शेख ने कहा था कि जो मेरा जनाजा पढ़ाने के लिए आए ये मसला उससे पूछना, तो मुझे ये बताएं कि फ़ना और बका का मसला क्या है। उस नकाबपोश ने अपने चेहरे से थोड़ा नकाब उठाया तो मुरीद ये देखकर हैरान व परेशान हो गया कि वो ख़ुद हज़रत ख्वाजा बाकी बिल्ला रहमतुल्लाह अलैह थे, यानी जिनका जनाजा पढ़ाया गया था वो भी हज़रत ख्वाजा बाकी बिल्ला रहमतुल्लाह अलैह थे और जो जनाजा पढ़ा के जा रहा था वो भी हज़रत ख्वाजा बाकी बिल्ला रहमतुल्लाह अलैह। तो मुरीद ने हैरान होकर पूछा, हज़रत ये क्या मामला है? तो आपने फरमाया जिसका जनाजा पढ़ाया गया है वो फ़ना है और जो पढ़ा के जा रहा है वो बका है। तो हम देखते हैं कि अल्लाह वाले जो होते हैं वो मरने के बाद भी नहीं मरते, अल्लाह ताला उनको किसी बेहतर हालत के अंदर ही रखता है। बल्कि शहीदों के मुतल्लिक़ भी अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान पाक फुरक़ान हमीद के अंदर फरमाते हैं, वला तुकूलू लिमन युक़्तलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून, कि जो लोग ईमान की हालत के अंदर अपने दीन की खातिर जहाद करते हुए शहीद हो जाएं, तुम उनको मुर्दा मत कहो, वो मुर्दा नहीं बल्कि वो ज़िंदा है, मगर तुम उसका शऊर नहीं रखते। तो इसी तरह हम देखते हैं कि हुज़ूर नबी सल्लम जब इसरा वल मेराज पर गए और जब आप बैतुल मुक़द्दस जा रहे थे तो आपको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उनकी कब्र के अंदर खड़े होकर नमाज पढ़ते हुए नज़र आए। व मूसा फ़ी कब्रिही व मूसा फ़िल कब्रिही काइमा, और मूसा अपनी कब्र के अंदर खड़े होकर नमाज पढ़ रहे थे। उसके बाद जब आप बैतुल मुक़द्दस गए तो वहाँ आपसे पहले जितने भी नबी कमोबेश 1,26,000 हो चुके थे, सब ने आपकी इमामत के में नमाज पढ़ी और आप इमामत करवा रहे थे। उसके बाद जब आप अर्श मुल्ला की तरफ जाने लगे तो उस वक़्त भी तमाम अम्बिया आपसे पहले तमाम आसमानों पर पहुँचे हुए थे और वहाँ पर वो हुज़ूर नबी सल्लम को खुशमदद कर रहे थे। तो इसलिए इससे साबित होता है कि तमाम अम्बिया भी ज़िंदा हैं और तमाम शुहदा भी ज़िंदा हैं और अल्लाह के जो वली अल्लाह हैं वो भी ज़िंदा हैं। अब वो किस हालत में हैं वो उनकी हालत को अल्लाह सुब्हानहू तआला ही जानते हैं। हज़रत अबूल इसहाक़ इब्राहीम अपने सफ़र के अवाइल में अवाले अहवाल के अंदर हज़रत शेख मुस्लिम अल मग़रिबी को मिलने के लिए, उनकी ज़ियारत करने के लिए मग़रिब पहुँचे। जब वहाँ पहुँचे तो हज़रत शेख मुस्लिम अल मग़रिबी मग़रिब की नमाज़ अपने मुरीदों को पढ़ा रहे थे। तो ये हज़रत अबूल इसहाक़ इब्राहीम आपके पीछे नमाज़ पढ़ने लगे।
چونکہ حضرت شیخ مسلم المغربی وہ مغرب کے رہنے والے تھے اور بربر تھے، ان کی قرت جو تھی وہ اپنے حساب سے پڑھ رہے تھے۔ حضرت ابو اسحاق کو ان کی نماز پڑھانے کا کچھ مزہ نہ آیا، کیونکہ ان کو اپنی قرت پر بڑا ناز تھا۔ تو نماز پڑھنے کے بعد یہ درہ فرات کی طرف نکل گئے۔ جب آگے گئے تو آگے دو شیر آ گئے جو ان کے اوپر حملہ کرنے لگے۔ حضرت ابو اسحاق ابراہیم ڈر کر پھر حضرت کی خانقاہ کی طرف بھاگے اور حضرت کے حجرے میں پہنچ کر کہا، حضرت یہ شیر مجھ پر حملہ کر رہے ہیں، مجھے ان سے بچاؤ۔ حضرت شیخ مسلم مغربی نے ان شیروں کو کانوں سے پکڑ کر اور ایک تھپڑ سیدھ کر کے کہا کہ اللہ کے کتو، تمہیں شرم نہیں آتی، میرے مہمانوں کو ستاتے ہو؟ تو وہ شیر جو ہے آپ کی یہ بات سن کر دم دبا کے بھاگ گیا۔ تو حضرت ابو اسحاق ابراہیم یہ دیکھ کر بڑے حیران و پریشان ہوئے اور حضرت شیخ مسلم مغربی سے پوچھا کہ حضرت یہ کیا معاملہ ہے؟ تو آپ نے فرمایا، تم مخلوق کے لیے اپنا ظاہر بناتے ہو اور سنوارتے ہو اور باطن کی طرف توجہ نہیں دیتے، اس لیے مخلوق سے ڈرتے ہو۔ ہم نے خالق کے لیے اپنا باطن جو ہے اس کو سنوار لیا ہے اور ظاہر کو مار دیا ہے، اس لیے مخلوق ہم سے ڈرتی ہے۔ حضرت علی حجویری رحمۃ اللہ المعروف، حضرت داتا گنج بخش، جب آپ نے مرشد کے حکم پر لاہور پہنچے تو آپ کو دودھ پینے کی حاجت ہوئی۔ تو آپ نے لوگوں سے پوچھا کہ تھوڑا دودھ چاہیے، تو لوگوں نے کہا دودھ ہم اس لیے نہیں دے سکتے کہ یہاں ایک ہندو بابا ہے جوگی، دودھ اس کو ہم دیتے ہیں، پہلے اس کو دیں گے، اس کے بعد جو بچے گا ہم کسی اور کو دیں گے۔ تو آپ نے کہا نہیں، اس کو دینے کی ضرورت نہیں۔ تو لوگوں نے کہا اگر ہم نہ دیں تو ہماری بکریوں کے تھنوں کے اندر خون کے بجائے، دودھ کی بجائے خون آنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو آپ نے کہا آپ نہیں دیں، انشاءاللہ تعالیٰ آج کے بعد آپ کی بکریوں کے تھنوں کے اندر دودھ ہی آئے گا، خون نہیں آئے گا۔ تو لوگوں نے دودھ نہیں دیا۔ تو جب اس ہندو جوگی کو پتہ چلا تو وہ بڑا غصے سے لال پیلا ہو گیا کہ یہ کون ہے جس نے ان کو دودھ دینا میرے لیے بند کر دیا ہے۔ وہ آپ حضرت خواجہ حضرت داتا گنج بخش کے پاس پہنچا اور ان کے اوپر روب جھاڑنے کے لیے ہوا میں اڑنے لگا۔ تو آپ نے حضرت خواجہ حضرت داتا گنج بخش نے اپنے جوتے کو حکم دیا کہ جاؤ اس کو نیچے اتارو۔ تو جوتا اڑا اور اس جوگی کے سر پر اتنا شدید پڑتا تھا کہ اس کی چیخیں نکل رہی تھی۔ وہ پھر نیچے آ گیا اور بھاگ گیا۔ تو اس طرح لوگ جو تھے ان کی اس سے جان چھوٹی اور وہ اب دودھ جو ہے وہ اپنا پورے کا پورا ان لوگوں کو ملنے لگا۔ پھر یہ سب لوگ جو ہے وہ مسلمان ہو گئے اور آپ حضرت داتا گنج بخش کے مریدوں میں شامل ہو گئے اور آپ سے پھر وہ علم و قرآن اور سنت کی باتیں جو ہے وہ سیکھنے لگے۔ حضرت پیر میر علی شاہ صاحب آپ گولڑا شریف، ان کا ایک بہت مشہور واقعہ ہے کہ وہ انگریزوں کے زمانے میں اپنے زمانے کے اندر کسی اسٹیشن پر بیٹھے ہوئے گاڑی کا انتظار کر رہے تھے۔ تو ایک انگریز ان کے پاس آیا تو مذاکراً کہنے لگا، آپ نے ایک آسا پکڑا ہوا تھا، تو مذاکراً کہنے لگا کہ حضرت یہ آپ کے پاس کیا ہے؟ تو آپ نے کہا یہ میرا آسا ہے اور اس سے میں ٹیک لگا لیتا ہوں اور چلتا ہوں، چلنے میں یہ میرا سہارا، مجھے سہارا دیتا ہے۔ تو اس انگریز نے ایک پستول پکڑا ہوا تھا۔ آپ نے کہا یہ تمہارے پاس کیا ہے؟ تو اس نے کہا یہ پستول ہے، یہ جس کو میں مارنا چاہوں اس کی میں جان لے لیتا ہوں۔ تو اس نے دکھانے کے لیے، حضرت پر روب ڈالنے کے لیے، ایک پرندہ پاس ہی ایک درخت پر بیٹھا ہوا تھا، اس کا نشانہ لیا اور اس کو مار دیا۔ تو وہ پرندہ نیچے گر پڑا۔ تو آپ حضرت پیر میر علی شاہ صاحب اس پر مردہ پرندے کے پاس گئے، اس کے ارد گرد آپ نے عصا کو گھمایا اور پرندے کو کہا قم باذن اللہ، اللہ کے حکم سے تم کھڑے ہو جاؤ، تم زندہ ہو جاؤ۔ تو وہ پرندہ پھر اڑ کر اسی درخت پر جا کے بیٹھ گیا۔ وہ انگریز آپ کی اس کرامت کو دیکھ کر بڑا حیران و ششدر رہ گیا اور آخر کار اس نے اسلام قبول کر لیا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔